वाली लड़की एक रूह की सच्ची ड्रोनी कहानी। इसने पर्दा हटाकर खिड़की से बाहर झांका। सामने नजर आने वाले मंजर को देखते ही इसे जर्जरी सी आ गई। चांद की हल्की सी रोशनी इलाके में मौजूद एक प्लाट पर कायम वो छोटा सा कब्रिस्तान बहुत अजीब लग रहा था। रमीसा ने घबरा कर खिड़की का पर्दा छोड़ दिया। वैसे भी आज नवीद की नाइट ड्यूटी थी। ऐसे में घर की तन्हाई और कुछ देर पहले ही देखा गया मंजर इसकी घबराहट में मजीद इजाफा कर गया। इसने घड़ी में टाइम देखा, अभी सिर्फ 12 बजे थे। आज माला वॉक करने पर ऊपर न आई थी, वरना इसका वक्त अच्छा खासा गुजर जाता। वैसे भी जब से सर्द मौसम की अंधेरी रातें शुरू हुई, माला ऊपर कम ही आया करती थी, क्योंकि इसे सर्दियां कुछ खास पसंद नहीं थी। जबकि रुमैसा तो इसकी सर्द मौसम की दीवानी थी। थोड़ी देर बिस्तर पर बैठकर इसका खौफ कदरे कम हुआ। इसने कमरे से निकलकर बाहर झांका तो अम्मा हाजिरा अपने कमरे में सोने जा चुकी थी। रुमीसा ने काफ़ी मेकर निकाला, लॉन्ज में रखा टीवी चलाया। टीवी की आवाज़ ने घर में फैली खामोशी को ख़त्म कर दिया। वो काफ़ी इत्मीनान के साथ काफ़ी बनाकर टीवी के सामने आ बैठी, जहाँ कोई टाल शो चल रहा था। टीवी देखते देखते से टाइम का पता नहीं चला और वो वहीं सोफे पर सो गई। रुमीसा की 6 माह कबल शादी हुई थी। वो रुखसत होकर नवीद आलम के साथ इस फ्लैट में रह रही थी, क्योंकि इसकी सास अपने बड़े बेटे के पास लंदन रहती थी। कि नवीद महकमा गवर्नमेंट का एक आला सरकारी अफसर था, जिसके बायस वो नौकरी छोड़कर लंदन जाने पर आमादा न था। यही सबब था जब वो अपना भाई घर किराए पर देकर खुद यहाँ शहर के एक महंगे इलाके के फ्लैट में रैश पजीर थे, जहाँ रमीसा को तो और कोई मसला न था सिवाय इसके के खाली प्लाट के, जो कि एक बेडरूम की खिड़की के ऐन सामने था। इस प्लाट के चारों तरफ बाउंड्री वाल के अलावा एक बड़ा सा गेट भी था। इस प्लाट के अंदर छोटी छोटी कब्रें थी। अम्मा हाजिरा ने बताया कि यह हिंदुओं का कदीमी कब्रिस्तान है। चूँकि यह इलाका पहले आबाद न था, लिहाजा कब्रिस्तान बना दिया गया, मगर वक्त और ज़रूरत के साथ बढ़ती हुई आबादी की वजह से कब्रिस्तान के आसपास कई मंजिलें बिल्डिंगें बन गईं। मगर इस प्लाट पर मौजूद वो कब्रिस्तान आज भी अपनी जगह मौजूद था। यह कब्रिस्तान कम अज़ कम रमीसा को ज़रूर परेशान कर रहा था, जबकि अम्मा हाजिरा और नवीद को इससे कोई मसला न था और ना ही कभी किसी बिल्डिंग वाले ने शिकायत की थी। इसलिए और रमीसा भी खामोश थी, क्योंकि इसे लगता था कि शायद ये परेशानी इसकी अपनी खुद बेसाख्ता है, वरना दूसरे लोगों को कोई प्रॉब्लम न थी कि रैशी इलाके में ये कब्रिस्तान है। शुक्र है तुम आ गई, वरना मैं तो छत पर अकेले वॉक करके बोर हो चुकी थी। सीढ़ी से ऊपर आने वाला साया माला का था। रमीसा ने देखा कि इसकी सफ़ेद रंगत में कदरे पलाट नजर आ रही थी। वो अपने चेहरे से बीमार और थकी थकी लग रही थी। रमीसा ने पूछा, तबीयत कैसी है तुम्हारी? माला का जवाब हमेशा इतना ही मुख्तसर होता था, फिर भी इसका साथ रमीसा को काफ़ी अच्छा लगता। यहाँ शिफ्ट होने के बाद पहले दिन रमीसा ऊपर वॉक करने आई तो वहाँ माला पहले से ही मौजूद थी। ये दुबली पतली सी लड़की रमीसा को दोस्ती के लिए अच्छी लगी, मगर इन दोनों की दोस्ती सिर्फ छत तक ही महदूद थी। न कभी माला ने इसे अपने घर आने की दावत दी, न रमीसा इसे अपने साथ नीचे ले गिर गई। वजह शायद टाइम था, जो ऊपर वॉक के दौरान इतना ज़्यादा हो जाता कि रमीसा को अपने घर ले जाना अच्छा ना लगा। मूंगफली खाओगी? वॉक के दौरान रमीसा अपने हाथ में पकड़ा गर्म मूंगफली का लिफाफा इसकी जानब बढ़ाया। सॉरी, मैं मूंगफली नहीं खाती। रमीसा जब भी इससे कोई चीज़ खाने को देती तो हमेशा इनकार कर देती। रमीसा को एहसास हुआ कि माला शायद हिंदू है, इसलिए किसी मुसलमान के हाथ का नहीं खाती। इसने इतने माह तक आज तक माला से कभी इसके मज़हब के मुतालिक न पूछा था, क्योंकि इससे अच्छा न लगता था। हालांकि कई बार इसका दिल चाह के इससे इस कब्रिस्तान के बारे में पूछे, जो कि इसके घर के करीब ही था। फिर ये सोच कर कहीं इसे कोई बात का बुरा न लग जाए, वो खामोश हो जाती। अचानक काले रंग का बड़ा सा बिल्ला इनके सामने आ खड़ा हुआ, जो अपनी गहरी नीली आंखों से इनकी जानब इससे घूर रहा था कि वो दोनों खौफजदा हो गई। जबकि माला तो वैसे भी बिल्लियों से डरती थी, जिसका अमली मुजाहरा कई बार रमीसा देख चुकी थी। ये कहाँ से आ गया? वो टूटा फूटा जुमला अदा करती रमीसा के पीछे इस तरह छुप गई। रमीसा ने चप्पल उतार कर बिल्ली की जानब फेंकी। वो फौरन पीछे की जानब भाग गया। इसके भागते ही माला ने सीढ़ियों की जानब दौड़ लगा दी। रमीसा ने पीछे जाकर इसे रोकने की कोशिश की, मगर वो सीढ़ियाँ उतरते ही ऐसे गायब हुई कि रमीसा को अंधेरे में कुछ नजर न आई। माला के इसी तरह खौफजदा होकर भागने में वो दिल ही दिल में हंसती और नीचे उतर आई। जाने क्यों आज रमीसा का दिल चाहा कि वो माला से इसकी ज़ाती ज़िंदगी के मुतालिक कोई सवाल करे।
شاید لاشعوری طور پر اس کے اندر یہ خواہش جاگ رہی تھی کہ وہ جانے مالا کون ہے۔ 4 ماہ سے ان کی ملاقات تقریباً روز ہی چھت پر اس طرح ہوتی، مگر وہ یہ نہ جانتی تھی کہ مالا اس بلڈنگ کی کون سے فلور پر رہتی ہے، وہ کیا کرتی ہے، شادی شدہ ہے یا نہیں۔ یہ سوچ کر اس نے آج اپنی گفتگو کا آغاز مالا کی ذاتی زندگی کا ارادہ کرتے ہوئے کیا۔ پہلا سوال پوچھا، تمہارے گھر میں اور کون کون ہوتا ہے؟ مطلب چلتے چلتے رک کر مالا نے حیرت سے اس طرح رمیسا کو دیکھا کہ وہ بھی تھوڑا سا گڑبڑا گئی۔ مطلب ہے کہ تم اکیلی رہتی ہو؟ آئی مین تم شادی شدہ ہو یا نہیں؟ اس کے سارے جملے کا ایک ہی لفظ میں جواب دے کر وہ اس طرح آگے کی طرف بڑھی کہ اس سے مزید کچھ پوچھنے کی خواہش رمیسا کے اندر ہی دم توڑ گئی۔ وہ بولی، میں فرسٹ فلور فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہوں۔ رمیسا کی خاموش ہوتے ہی شاید مالا کو اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، اس لیے وہ پلٹ کر اس کی جانب آتے ہوئے آہستہ سے بولی۔ اسی ٹائم آسمان پر زور سے بجلی چمکی، ساتھ ہی بادل کے گڑ گڑانے کی آواز جیسے ہی مالا نے سنی وہ بچوں کی طرح گھبرا گئی۔ رمیسا نے دیکھا خوف سے اس کی رنگت زرد پڑ گئی تھی۔ وہ بولی، مجھے بارش بالکل اچھی نہیں لگتی، بہت ڈر لگتا ہے۔ بارش میں بھیگنے سے ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے میرا جسم جل رہا ہے، پانی کی بوندیں مجھے آگ کی طرح محسوس ہوتی ہے۔ آپ کو تو پتہ ہے آگ میں جلنا کتنا ہولناک ہوتا ہے۔ آج پہلی بار رمیسا نے اس کو اتنا بولتے سنا تھا، مگر وہ کیا کہہ رہی تھی رمیسا بالکل نہ سمجھ پائی۔ جیتے جی خود کو آگ میں جلتے دیکھنا، خوبصورت جسم کا آگ کی شعلوں میں نظر ہو جانا، کبھی دیکھا ہے آپ نے؟ اسی پل بادل ایک بار پھر سے گرجے۔ اس کا جواب سننے بغیر سیڑھیوں کی جانب بھاگی، جبکہ پیچھے گڑی رمیسا میں اتنی ہمت نہ ہوئی کہ آواز دے کر وہ مالا کو روک سکے۔ 1 ہفتے سے زیادہ ہو گیا تھا مالا چھت پر نہ آئی تھی۔ ویسے بھی پچھلے ہفتے سے بارشیں ہو رہی تھی، چونکہ وہ بہت ساری چیزوں کی طرح بارشوں سے بھی ڈرتی تھی، اس لیے وہ اوپر نہ آئی تھی۔ مگر اب وہ 2 دن سے بارش بالکل ختم ہو گئی تھی، پھر بھی وہ اوپر نہ آئی۔ جب شام میں نوید کے ساتھ باہر جاتے ہوئے اس نے بے اختیار رک کر فلیٹ نمبر 103 پر نظر ڈالی، جہاں بہت بڑا تالا اندھیرے میں بھی نظر آ رہا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ کہیں گئی ہوگی، یہ سوچ کر وہ نیچے اتر گئی۔ پھر گاڑی میں بیٹھتے ہوئے اس نے پہلی بار نوید سے مالا کا ذکر کیا۔ کیا وہ لڑکی وہ ہندو ہے؟ کیونکہ نام سے تو ایسا ہی لگ رہا ہے۔ پتہ نہیں، میں نے کبھی پوچھا نہیں، شاید وہ فلیٹ نمبر 103 میں رہتی ہے، وہ کافی دنوں سے اوپر نہیں آئی۔ فلیٹ نمبر 103، نوید نے حیرت سے دہرایا، تمہیں شاید غلط فہمی ہوئی ہے، کیونکہ وہاں تو کوئی بھی نہیں رہتا، وہ فلیٹ ایک لمبے عرصے سے خالی ہے۔ اچھا، پھر ہو سکتا ہے مجھے سننے میں غلطی ہوئی ہو۔ نوید وہاں سے پچھلے 1 سال سے رہ رہا تھا، اس لیے وہ رمیسا کے مقابلے میں بہتر جانتا تھا کہ آس پڑوس میں کون کون رہتا ہے۔ اور پھر گھر واپس آتے ہی وہ اما حاجرہ سے مالا کے متعلق پوچھ بیٹھی۔ پتہ نہیں بیٹا، میں تو گھر سے صرف سودا لینے باہر جاتی ہوں، اور آس پڑوس میں بھی میری کسی سے ایسی دوستی کہاں جو میں کسی کے بارے میں کچھ جان سکوں۔ اس کا جواب بالکل درست تھا، وہ تو سارا دن گھر میں ہی رہتی تھی۔ رمیسا کو سمجھ میں نہ آیا کہ وہ مالا کے متعلق کس سے پوچھی۔ پھر سوچا ہو سکتا ہے کہ 1-2 دن تک وہ خود ہی اوپر آ جائے، مگر ایسا نہ ہوا۔ یہ سوچ کر وہ ایک دن اما حاجرہ کو لیے نیچے فرسٹ فلور پر آ گئی، جہاں سامنے ہی کئی فلیٹ بنے ہوئے تھے، جہاں ہر فلور پر 10 فلیٹ تھے۔ فرسٹ فلور کے 103 فلیٹ کے علاوہ تقریباً سبھی میں لوگ آباد تھے۔ اس کی سمجھ میں نہ آیا کہ وہ کس کا دروازہ بجا کر مالا کے متعلق سوال کرے۔ کچھ دیر وہ کھڑی سوچتی رہی، پھر نیچے اتر کر مین گیٹ کی جانب آ گئی، جہاں موجود سیکورٹی گارڈ اچھی طرح پہچانتا تھا۔ جیسے ہی رمیسا کے اس کے ساتھ جا کھڑی ہوئی، وہ جلدی سے اٹھا ہوا اور بولا، السلام علیکم باجی، خیریت ہے؟ وہ بولی، دراصل مجھے ایک لڑکی کے بارے میں جاننا تھا۔ لڑکی کے بارے میں؟ عبدل نے حیرت سے اس سے پہلے دیکھا ہو، پھر اما حاجرہ کو۔ ہاں عبدل بھائی، فرسٹ فلور والی ایک دبلی پتلی سی لڑکی رہتی ہے جو روزانہ چھت پر میرے ساتھ واک کرنے بھی آتی ہے، مگر وہ کافی دنوں سے نہیں آ رہی۔ عبدل نے پوچھا، کیا آپ اس کا نام جانتی ہیں؟ اس کا نام مالا ہے، گوری سی ہے، بہت لمبے بال ہیں۔ بہت لمبے بالوں والی لڑکی تو میں نے آج تک کبھی نہیں دیکھی۔ ہاں، فیصل صاحب کی بیٹی ہے، فلیٹ نمبر 107 میں۔ نام تو مجھے اس کا نہیں پتا، لیکن بال کافی لمبے ہیں۔ ایک دفعہ ایسے ہی میری نظر پڑ گئی تھی، آپ وہاں جا کر پوچھ لیں، شاید وہ آپ کی مشکل حل کر دے۔ عبدل کی بات سنتے ہی میں وہاں سے نہیں رکی، بلکہ تیز تیز چلتی فرسٹ فلور فلیٹ نمبر 107 کے سامنے آ کھڑی ہوئی۔ بنا سوچے سمجھے بیل پر ہاتھ رکھ دیا۔
दूसरी तरफ दरवाज़ा खोलकर बाहर आने वाली एक 40 साल से 45 साल औरत थी, जो रमीसा को अपने सामने देखकर थोड़ा सा हैरान हुई। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं मिसेस नवीद हूँ। इसी बिल्डिंग के 3rd फ्लोर पर मेरी रहायश है। मुझे दरअसल माला से मिलना है। तेज तेज बोलते हुए इसने जल्दी से अपनी मदा बयान किया। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे अगली पल इसकी ख्वाहिश के एन मुताबिक माला इसके सामने आ जाएगी। कौन माला? जवाब इसकी तवक्को के खिलाफ था। अब रमीसा की समझ में ना आया कि वो क्या कहे। एक 16-17 साल लड़की इस औरत के करीब आ खड़ी हुई। रमीसा ने देखा इसके लंबे स्याह बाल कमर से नीचे झूल रहे थे, मगर जाहिर है कि वो माला नहीं थी। मायूसी के साथ वो शर्मिंदा भी हुई। सॉरी, दरअसल मुझे लगा शायद माला इसी फ्लैट में रहती है। नहीं, इस फ्लैट में तो नहीं, यहाँ तो मैं और मेरी इकलौती बेटी रहती है, जबकि मेरा ख्याल है कि हमारे फ्लोर पर माला नामी कोई लड़की नहीं रहती। दरअसल मुझे इसने अपने फ्लैट नंबर 103 का बताया था, तो उन्होंने बोला कि 103 तो पिछले कई सालों से खाली पड़ा है। बहुत साल पहले यहाँ एक फैमिली ये बात थी, फिर इनके साथ एक हादसा हुआ। वो लोग ये घर छोड़कर चले गए, दोबारा यहाँ कोई नहीं आया। दरवाजे पर खड़े खड़े इस खातून ने रमीसा को तफसील बताना शुरू कर दी। ना चाहते हुए भी रमीसा पूछ बैठी, कौन सा हादसा? वह खातून बोली, सुनना है कि इसकी जवान बेटी की अचानक गायब हो गई थी। बहुत तलाश किया मगर वो ना मिली। शायद बदनामी से बचने के लिए इसकी माँ बाप ये घर छोड़कर चले गए, लेकिन इसके जाने के कुछ दिन बाद फ्लैट से उठने वाली बदबू ने सबको अपनी जानब मतवजा कर लिया। जब पुलिस ताला तोड़कर अंदर दाखिल हुई तो अंदर एक नौजवान लड़की की लाश पड़ी थी। इसकी बदबू ने पूरे मोहल्ले में अपनी लपेट में लिया हुआ था। बोलते बोलते वह खातून एक पल के लिए खामोश हो गई। रमीसा ने पलट कर फ्लैट नंबर 103 के दरवाजे पर नजर डाली, मगर लड़की तो गायब हुई थी। फिर लाश घर से कैसे मिली? रमीसा ने हैरत से सवाल किया। यही तो बात तो आज तक किसी की समझ भी नहीं आई। आखिर वो मर्द औरत कौन थे? क्या वो वाकई इस लड़की के माँ बाप थे जो अपनी बेटी की लाश को इस तरह फ्लैट में छोड़कर भाग गए थे? पुलिस का ख्याल था कि शायद वो लड़की वापस आ गई थी, जैसे इसके माँ बाप ने गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया है और लाश को घर में छोड़कर भाग गए। एक डर और खौफ इस फ्लैट के हवाले से लोगों में घर कर गया कि शायद अभी तक दूर नहीं हुआ। अरे मैं यहाँ खड़े खड़े ही सब बातें करती रहूं, आप अंदर तो आए। शायद इस औरत को एहसास हो गया कि पिछले आधे घंटे से वो रमीसा के साथ दरवाजे पर ही खड़ी थी। नहीं नहीं शुक्रिया, अब मैं जाऊंगी, मेरे मियाँ के घर आने का वक्त हो गया है। मादरत करती हूँ। रमीसा ऊपर आ गई। फिर कई दिन लग गए रमीसा को वो कहानी बुलाने में जिसके मुताबिक फ्लैट से जवान लड़की की बदबू वाली लाश मिली थी, और शायद इसके इस तरह मरने में इसके बाप का भी हाथ था। दुनिया इतने जालिम होती है, ये बात इससे चंद घंटे पहले ही पता चली। जैसे वो आने वाले कई दिनों तक सोचकर बेहाल होती रही। रवीसा फ्लैट नंबर 103 का हादसा चंद ही दिनों में बिल्कुल फरामोश कर बैठी, मगर माला की तलाश इसके वजूद के अंदर कहीं इंतजार कर रही थी कि शायद कभी जिंदगी से माला दोबारा मिले। यही वजह थी वो बिल्डिंग में आने जाने वाले हर लड़की को गौर से देखती। कभी जो किसी डिपार्टमेंट स्टोर में जाना होता तो इसकी मतलाशी निगाहें माला को खोजती रहती। सड़क से गुजरने वाली हर लड़की वो माला को तलाशती, मगर माला न जाने कहाँ गुम हो गई थी। जो हर बार रमीसा की तलाश को नाकामी का मुंह दिखता पड़ता। इसकी तलाश माला के साथ लगन इतनी सच्ची थी कि एक दिन वो इसमें कामयाब हो गई, मगर ऐसी कामयाबी जिसके बाद कई सालों रमीसा का ये दिल सोचकर कांपता रहा। इसने माला की तलाश की इतनी कोशिश आखिर क्यों की? वो जाती सर्दियों की एक शाम थी। अम्मा हाजरा को सुबह से ही नज़ला जुकाम ने जकड़ रखा था, जिसके बायस वो अपनी चरपाई और रजाई ओढ़े पड़ी थी। नवीद आलम आफस के किसी काम के सिलसिले में कोयटा गया हुआ था और इसी तन्हाई में रमीसा का दिल बेहद घबरा रहा था। 2 घंटे इसने लाहौर अपनी अम्मी जान और बहन से बात की। फिर जैसे ही फोन बंद किया, इसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई बैरूनी दरवाजे के पास से गुजरकर ऊपर जाने वाली सीढ़ी की जानब बढ़ाया है। इसका अंदरूनी लकड़ी का दरवाजा खुला था, जबकि इसके बाहर मौजूद ग्रिल को हमेशा अंदर से लाक रखती थी। तन्हाई में उभरने वाले तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर इसने ग्रिल के बाहर झांका। एक बहुत लंबे बालों वाली लड़की तेज तेज ऊपर सीढ़ियां चढ़ती जा रही थी। रमीसा को लगा कि वो माला है। वो जल्दी से अपना दुपट्टा ओढ़े इस लड़की के पीछे लपकी तो ऊपर छत पर जाकर गायब हो चुकी थी। रमीसा तेजी से सीढ़ियां चढ़ती हुई ऊपर आई। सरे शाम ही छत पर अंधेरा छाया हुआ था। आखिरी सीढ़ी पर कदम रखकर रमीसा ने जैसे ही सीढ़ियों के करीब मौजूद बल्ब ऑन किया,
اس کی روشنی پوری چھت پر پھیل گئی۔ مالا مالا اوپر چڑھتے ہی اس نے آواز لگائی۔ اس کی آواز پر کسی نے کوئی جواب نہیں دیا۔ رمیسا نے تھوڑا مزید آگے بڑھ کر دیکھا، چاروں طرف ایک خون کا عالم تھا۔ چھت بالکل خالی پڑی تھی۔ وہ ایک دم گھبرا کر واپس پلٹی تو اس کا پاؤں اس کالے بلے سے ٹکرا گیا جو ہمیشہ مالا کو خوفزدہ کر دیتا تھا۔ بلے نے بلبلا کر رمیسا کی جانب دیکھا۔ اس کی چمکتی ہوئی موٹی کان جیسی آنکھوں میں نہ جانے کیا تھا۔ رمیسا ایک خوفزدہ ہو کر نیچے بھاگی، کانپتے ہوئے ہاتھوں سے گرل کا لاک کھولا تو سامنے ہی اماں ہاجرہ کھڑی تھی۔ بیٹا تم کہاں چلی گئی تھی؟ نوید صاحب کا فون آیا تھا، تمہاری خیریت پوچھ رہے تھے، انہیں فون کر کے جواب دے دو۔ بات کرتے کرتے اماں ہاجرہ کو احساس ہوا کہ رمیسا کچھ گھبرائی ہوئی ہے۔ کیا بات ہے بیٹا، سب خیر تو ہے؟ جواباً رمیسا نے کچھ دیر قبل والا سارا واقعہ سنا دیا۔ جیسے سنتے ہی اماں ہاجرہ نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، میری بات مانو تو بیٹا اس لڑکی کو بھول جاؤ، کیونکہ مجھے ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے تم نے اسے اپنے حواسوں پر پوری طرح سوار کر لیا ہے۔ وہ تمہارے خیالوں سے نکل کر ایک شکل میں ڈل گئی ہے جو تمہیں ہر وقت یہاں وہاں دکھائی دے رہی ہے۔ میرا خیال ہے اماں آپ درست کہہ رہی ہیں، رمیسا نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا۔ مجھے شاید وہم ہوا تھا، کوئی اوپر گیا ہے، بلا وجہ اوپر بھاگی، شاید دماغ خراب ہو گیا ہے، اور رات کے کھانے تک وہ شام کا واقعہ مکمل بھول چکی تھی۔ کھانا کھا کر اس نے نوید سے فون پر بات کی، پھر کافی بنا کر ٹی وی کے سامنے آ بیٹھی۔ جب اسی پل باہر ہلکی ہلکی بارش شروع ہو گئی، رمیسا کافی کا کپ لے کر اپنے کمرے میں موجود کھڑکی کے سامنے آ گئی۔ ابھی اس نے پردہ ہٹا کر باہر دیکھا ہی تھا کہ اسے محسوس ہوا کہ سامنے قبرستان کو بیچے بیچ کوئی کھڑا ہے، شاید کوئی چور یا ڈاکو تھا، یا پھر کوئی غریب کچرا چننے والا بچہ جو شاید بارش سے پناہ لینے کے لیے رات کے اس پل قبرستان میں داخل ہوا تھا۔ ایسے ہی وقت گزاری کے طور پر رمیسا سے دیکھ رہی تھی۔ جب وہ سایہ آہستہ آہستہ چلتا وہ قبرستان سے باہر نکل آیا، رمیسا نے دیکھا وہ ایک لڑکی تھی جو دھیرے دھیرے چلتے روڈ پر لگے پیلے بلب نیچے آ کھڑی ہوئی۔ لمبے سیاہ بال اس کی پشت پر پھیلے ہوئے تھے۔ وہ یقیناً مالا تھی، جو کہ رمیسا کا وہم ہرگز نہیں تھا۔ اس نے جلدی سے کھڑکی کھول کر نیچے جھانکا، لیکن اس کے آواز دینے سے قبل ہی مالا نے اسے بجلی کے کھمبے کے پاس کھڑے ہو کر اوپر دیکھا۔ اتنی دور سے بھی رمیسا کو لگا کہ مالا سے دیکھ کر مسکرا رہی ہے۔ مالا کی مسکراہٹ میں نہ جانے ایسا کیا تھا، رمیسا خوفزدہ ہو کر تھوڑا پیچھے ہو گئی، جبکہ اسی پل مالا پلٹی اور سست قدموں سے چلتی قبرستان کے اندر داخل ہو گئی۔ اس کے اندر داخل ہوتے ہی فضا میں پھیلا اندھیرا مزید گہرا ہو گیا۔ رمیسا نے آنکھ پھاڑ کر چاروں طرف دیکھا، قبرستان بالکل خالی تھا۔ اف میرے خدا، خوف کی ایک ججری نے اس کو اپنی طرف لپیٹ لیا ہے۔ وہ کھڑے کھڑے زمین پر گر گئی۔ زمین پر گرتے وقت مالا کے الفاظ اس کے کانوں میں گونج رہے تھے، بارش کی بوندیں میرے جسم پر آگ کی طرح برستی ہے۔ تم نے کبھی کسی کو جلتے ہوئے دیکھا ہے؟ جلنے کی تکلیف اور اس کے ساتھ رمیسا بے ہوش ہو گئی۔ جب اسے ہوش آیا تو اس کی امی نوید عالم دونوں ہسپتال میں اس کے پاس تھے۔ بقول نوید کے کہ رمیسا ایک ہفتے کے بعد ہوش میں آئی تھی۔ وہ کیوں بے ہوش ہوئی تھی یہ چاہ کر بھی کسی کو نہ بتا سکی، مگر اس کی حالت کے پیش نظر بغیر اس کے کہے اپنا گھر تبدیل کر لیا اور زندگی میں دوبارہ کبھی اس کی طرف نہ گئی۔ جہاں آخری بار اس نے مالا کو دیکھا تھا، وہ مالا کون تھی، کہاں رہتی تھی، یہ سب جاننے کی خواہش دم توڑ گئی۔ وہ شاید جان چکی تھی کہ مالا کی اصل حقیقت کوئی نہیں ہے۔